मुलजम मेरा चहेता बेटा है, ये कोर्ट कह रही है। और हमेशा बेनिफिट ऑफ डाउट प्रेजेंट बंदे को मिलता है और वो मुलजम होता है जो जिंदा है। मरने वाला तो मर चुका हुआ है। 100 गुनहगार मुझसे बेशक छूट जाएं, मैं किसी बेगुनाह को सजा नहीं दूंगी। ये बड़ा हसास मरहला होता है। 302 की तफ्तीश अमूमन जो है शफाफियत का मुजाहरा करती है। इसी तरह मैं जब अपना मादी देखता हूँ ना, वो इतना भयानक है ना, तो आखिर को संवारने के लिए ना काम भी उसी लेवल का करना पड़ेगा। पुलिस जो मर्जी कर ले, जो मर्जी उसके ऊपर प्लांट कर दे, वो ये भी लिख दे कि इसे रैकी करवाई, इसे थड़ा दिया, सब कुछ किया। इसके बावजूद कोर्ट उसको रिलीफ देगी क्योंकि मेजर एक्ट के अंदर ये लिखा हुआ है मुलजम मेरा चहेता बेटा है। ये कोर्ट कह रही है। अदालत का क्या है, वो अदालत कहती है कि मुलजम मेरा चहेता बेटा है। मुझे डाउट मेरे अंदर डाले ना, मुझे शुको शुबात वाली चीजें पेश करें और हमेशा बेनिफिट ऑफ डाउट प्रेजेंट बंदे को मिलता है और वो मुलजम होता है जो जिंदा है। मरने वाला तो मर चुका हुआ है। और दूसरी तरफ कानून की किताब में ये भी लिखा हुआ है 100 गुनहगार मुझसे बेशक छूट जाएं, मैं किसी बेगुनाह को सजा नहीं दूंगी। इसलिए जो होती है ना, किसी बंदे को गुनाहगार करना या बेगुनाह करना, ये बड़ा हसास मरहला होता है। पुलिस वाले लाख मेला फटी कर दें, केसों में ये होता है, लेकिन 302 की हद तक ना, मैं जिंदगी का तजर्बा आपको निचोड़ बताने लगा हूं। पुलिस वालों को अपनी कब्रों का भी पता होता है, कल को हमने भी मरना है। 302 की तफ्तीश अमूमन जो है शफाफियत का मुजाहरा करती है। आपको लगता है ये केस में शफाफ तहकीक हो रही है? ये केस जो है पूरी दुनिया में रिपोर्ट हो रहा है। इंडिया में हिंदुस्तान के चैनल, डिजिटल मीडिया जो मेरी नजर में पाकिस्तान के बाद, बल्कि पाकिस्तान से पहले बरसगीर का सबसे स्ट्रॉन्ग मीडिया, वो इसको रिपोर्ट कर रहा है। तो इसमें मेला फैडी या जो ऐसा काम करके पाकिस्तान का मोराल जो है ना, पुलिस का इमेज नीचे जाएगा, तो कभी भी पुलिस हमारी नहीं चाहेगी। और उस्मान नंबर जो लगे हुए हैं कमांडर, सुप्रीम कमांडर लगे हुए हैं, उनके नीचे टीमें देखें, अली नासर रिजवी, उनके नीचे इमरान किशोर, बिलाल सदीक कमियाना और डॉक्टर कैप्टन मलिक लियाकत, और उनके नीचे जो डीएसपी लगे हुए हैं, वो इतने को बम्बार्ड डीएसपी लगे हुए हैं ना, जो सीआईए इस वक्त काम कर रहे हैं। इन 12 इंचार्ज सीआईए जो है ना, इनको आप खुला छोड़ दें और इनको कह दें क्राइम नहीं होने देना, तो लोग घरों के दरवाजे खोल के सोएं। आप देखिएगा वाज़ह तौर पे कमी जो है ना जराइम में नीचे आ जाएगी। हमारे पाकिस्तान में बदकिस्मती ये है, जब डंडा चढ़ता है ना, पुलिस मुकाबले शुरू हो जाते हैं तो जराइम की रेशो नीचे आ जाती है। जो ही पुलिस मुकाबले में स्पेस आती है, उन्होंने थोड़ा, अभी देखा ना इलेक्शन में पुलिस बीती थी, इतना बड़ा हादसा हो गया। अगर पुलिस को वर्क करने दिया जाए ना, पुलिस को सिर्फ इनको टास्क दे दिया जाए सीआईए के अफसरान को ही कि आप लाहौर में क्राइम की रेशो नीचे लाएं, तो आप उनको 1 महीने का टाइम दें, रोके ना उनको, देखें क्राइम नीचे किधर से किधर जाता है। आप भी एक टाइम पर अंडरवर्ल्ड के डॉन रहे हैं, बकौल आपके आप रहे हैं। आज आप पुलिस की इतनी तारीफें कर रहे हैं, जो इस तरह बनती तो है, हमने नहीं कभी देखी है जिस तरह से आज आप तारीफों के फूल बांध रहे हैं पुलिस वालों के। तो क्या इनके साथ आपके भी कोई मामला तय पा गए हैं? नहीं, मामला तो तय पा गए। होता ये है कि मैंने जितने बड़े, आपने देखा ना कभी एक मस्जिद का मौलवी जो होता है, वो अगर आप देखते हैं कितने वाकयात रिपोर्ट होते हैं कि वो मस्जिद के अंदर भी कोई बुराई कर लेता है। अब वो इमाम मस्जिद जो है ना, वो मस्जिद के अंदर ही बुराई क्यों करता है? तो आप देखें बड़े अजीब, बड़े रूह दहला देने वाले वाकयात वो मस्जिद के अंदर ही कर लेते हैं। क्या उसको बाहर कोई जगह नहीं मिली? वो इमाम जो होता है ना, उसके दिल में ये बात होती है कि मैं लोग मेरे पीछे नमाज पढ़ते हैं और मैं जो है लोगों सबसे ज्यादा मुकद्दस और बड़ा ज्यादा अहमियत का हामिल हूँ। वो छोटा गुनाह उसको गुनाह ही नहीं लगता। यानी कि अगर मैं किसी होटल में कमरा लेके कोई गुनाह करूंगा ना, तो उसको छोटा गुनाह समझता है। वो कहता है मैं इमाम हूँ, वो अपनी टक्कर का गुनाह ढूंढता है कि मैं हुजरे में भी अगर गलत काम कर लूंगा ना, तो मैं तो इमाम हूँ। इसी तरह मैं जब अपना मादी देखता हूँ ना, वो इतना भयानक है ना कि मुझे अब जो है ना, उसके लिए अपनी आखिरत को संवारने के लिए ना काम भी उसी लेवल का करना पड़ेगा। मैं पुलिस अफसरान के उन पुलिस वालों के कामों को जो अवाम उनको जो है ना नहीं सराहती, और हौसला शिकनी जो है ना काम करने वाले अफसरान की होती है, मैंने ये हद कर लिया हुआ है कि जो पुलिस वाला काम करेगा, जो पुलिस वाला नाम पैदा करता है, जो पुलिस वाला बहादुर है, दबंग है, रिश्वत नहीं लेता, मैं उनको खराजे तहसीन पेश करता हूँ, सल्यूट मारता हूँ उनको। और जिनको मैं सल्यूट मारता हूँ, आप उनमें कोई एक बात 2 नंबर निकाल के दिखाइएगा, वो बंदे सारे 1 नंबर। तो फिर क्यों उनकी हौसला अफजाई कोई करता? मैंने ये अज़म किया हुआ है और मैं करता रहूंगा, मैं बिल्कुल करूंगा। और इसका फीडबैक आप देख लें कि पुलिस वाले आउट ऑफ द वे भी मुझसे बातें शेयर कर लेते हैं। अल्लाह करते हैं। आप ये भी चैलेंज दे रहे हैं कि कल तक ये केस जो है मुकम्मल तौर पर तकरीबन वाइंड अप हो जाएगा, जो मुल्जिमान है वो सामने आ जाएंगे। आप इतने कॉन्फिडेंट कैसे हो सकते हैं? आपके साथ इस तरह के क्या मामला है पुलिस वाले? मामला ये है, आपसे क्यों डिस्कशन होती है? मामला ये है ना, एक तो उनको पता है ये छंडा फूका हंडा बरता और ऑलराउंडर है। मुझसे जब वो बात करते हैं, बताओ मुझे बात रहे होते हैं, मतलब उनका ये होता है कि मशवरा ले रहे होते हैं, तो मैं साथ उनको गाइड कर देता हूँ। अब इस केस के अंदर ना 1-2 चीजें ऐसी हैं जो मैंने अफसरान के साथ ना, तफ्तीशियों के साथ नहीं, या मुतलका जो है जो इस केस को हैंडल कर रहे हैं उनके साथ नहीं, शायद उनके जो है बड़े अफसरान से या किसी और अदारे के अफसरान से मेरी डिस्कस होती रहती है, और वही बातें बाहर निकलती हैं। मैं देख रहा हूँ
جو بات میرے منہ سے نکلتی ہے نا اگلے دن وہ شامل تفتیش ہوا تھا بندہ. تو یہ ساری چیزیں پولیس والے میری بات کو مانتے ہیں, سنتے ہیں, سمجھتے ہیں, جس طرح پوری دنیا مانتی ہے. تو اسی لیے تو میں کو بات کرتے ہوئے ڈرتا ہوں. پہلے میں جھوٹا تھا, چینل بننے سے پہلے نا میں خود بڑے جھوٹ بول جاتا ہوتا تھا, لیکن اب لوگوں نے مجھے کہا کہ چوری صاحب تہاڈی گل سچی, تسی سچ بولتے ہو, مجھے سچا بنا دیا انہوں نے. اچھا, بڑی بہت معذرت کے ساتھ برا نہ مانیے گا, ایک مثال بنی ہوئی ہے کہ چور چوری سے چلا جاتا ہے, ہیرا پھیری سے نہیں جاتا. 7 سال پہلے تک آپ کا جو لائف سٹائل تھا, آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب آپ نے بالکل وہ چھوڑ دیا, یا دیکھنے والے اس چیز پہ بالکل ٹرسٹ کر لیں کہ بھائی شاہد صاحب نے وہ معاملات سارے وائنڈ اپ کر دیے ہیں, کہ اب بالکل بھی اب ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے آپ کا؟ آپ کا ایک ویلاگ کتنی دیر میں بنتا ہے؟ 8 سے 9 منٹ میں. اس کو ایڈیٹنگ کرنے میں آپ کی تصاویر کم لگتی ہے, میری تصاویر بہت زیادہ. آپ کا کیا خیال ہے, میرا ایک ویلاگ میں ابھی یہ بلاج کے پہلے ویلاگ میں نا, یہ 13 منٹ کا ویلاگ ہے, اس کے اندر 123 تصاویر لگی ہیں. آپ کا کیا خیال ہے کہ ایڈیٹر اپنے طور پہ تصویریں لگاتا ہے, اس کو تو ناموں کا بھی نہیں پتا نا, تصویریں بھی میں لگواتا ہوں, پروگرام بھی میں بناتا ہوں, پروف ریڈنگ بھی میں کرتا ہوں, اپلوڈنگ کے ٹائم ٹائٹل بھی میں بنا کے دیتا ہوں, ہر چیز میں نے کرنی ہے. آپ کا ذہن یہ مانتا ہے کہ جو بندہ ڈیلی 2 پروگرام یوٹیوب پہ اپلوڈ کر رہا ہے اس کے پاس سر کھجلنے کا بھی ٹائم ہوگا؟ پھر یہ آپ اپنے سوال کا جواب خود ہی لیں. تو مجھے یہ بتائیں کہ جب آپ 7 سال پہلے اگر آپ کو دیکھا جائے, ایک بڑے شہانہ لائف سٹائل ہوتا ہے, جتنے بھی ہم لوگ انڈر ورلڈ کے ڈان دیکھتے ہیں, آپ بڑے کیجول سے اپنے ولاگ کر رہے ہوتے ہیں, مطلب آپ کو نہیں ہوتا کہ وہ اپنا لائف سٹائل وہ دکھاؤں یا گیٹ اپ اپنا اس طرح کا رکھوں جو ایز یوزل بدماشوں کا ہوتا ہے, وہ کیوں نہیں ہے آپ میں چیز؟ اس کی وجہ سے, اس کی مین وجہ جو ہے نا یہ ہے کہ جب آپ کی پروڈکٹ جاندار ہوگی نا, آپ کے پاس منجن طاقتور ہو, تو پھر آپ کو, مجھے, میں تو یقین کریں, میں بیٹے جو ہے ویلاگ بنانے کے لیے جب یہاں پہ آتا ہوں نا, آپ یقین کریں میرا ایڈیٹر مجھے جو سب آ جائے, لائٹیں ہونا, سب کچھ آنا ہے, میں نیچے سے نا کچھ کام گوبھی خریدنے نکلا ہوتا ہوں, ٹینڈے لینے وائف کے ساتھ نکلا ہوتا ہوں, میں چھوڑ کے کئی دفعہ ایسے میں ویلاگ کرنے اوپر آتا ہوں, نیچے میری وائف جو ہے گاڑی میں بیٹھی ہے, میں اوپر آیا ہوں, اب اوپر آ کے میں کیسے کروں, کنگھی کرنے کا ٹائم نہیں ہوتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں نہیں چاہتا وہ لوگ, ویسے میں کالا کلوٹا ہوں, اور میں اسکرین کے اوپر آتے ہیں وہ جس طرح وہ ایک خانزادہ, کیا نام ہے اس کا, وہ بڑا جو چوڑے مارتا ہے جیو نیوز پہ, وہ کتنے میک اپ کرتا ہے, لپسٹک لگاتا ہے, میں ان لوگوں کی لسٹ میں نہیں آنا چاہتا ہوں. وہ ہے نا, بولا کیا نام ہے اس کا, شہزیب خانزادہ جو ہے, شہزیب خانزادہ. تو وہ آپ دیکھیں, وہ اب کیا لگ رہا تھا, ٹیٹو پارٹیاں. تو میں نے پہلے یہ کہا ہے کہ سانپ کو کہا تھا ڈسنا چھوڑ دو, شوشا رکھو. تو میں لباس, اس لیے میں نے یہ بات کو شاید اوپر کی ہوتی ہے, میں ڈیفالٹر نہیں ہوں. اگر پورے پاکستان میں کسی نے مجھ سے پیسے لینا, مجھے فون کرے, میں دے دیتا ہوں. چودھری صاحب آخر ٹائی کب لگائی تھی؟ ٹائی میں نے آج تک نہیں لگائی. میں نے تو شادی والے دن نا, جس دن میری شادی ہوئی ہے نا, میں نے پینٹ شرٹ پہن لی تھی. میری وائف کی خواہش تھی میرے گاؤں جب آؤ نا تو پینٹ شرٹ پہن کے آنا, تو میں نے وہ پینٹ شرٹ پہن لی تھی. تو اس کے بعد جو ہے نا, میں نے ایک عرصہ دراز تک, کیونکہ واقعات مجھے اس طرح کے لائف میں ہوئے, تو میں نے پینٹ شرٹ 7-8 سال کے لیے میں نے نہیں پہنی تھی. شلوار قمیض آج تک میں نے اپنی زندگی میں نہیں پہنی. جینس کے علاوہ دوسری پینٹ میں پہن ہی نہیں سکتا ہوں. آپ مجھے دوسری پینٹ پہنا دیں تو مجھے یوں ہی لگ رہا ہے جیسے آپ نے مجھے قید کر دیا ہوا. بس ایک لائف اسٹائل سے میں نہیں چھوڑ سکتا, جیسا تھا ویسا ہی ہوں. اگر لوگوں کو پسند ہے, پسند ہوں, یا لوگوں کو یہ میرا لائف اسٹائل پسند ہے, اور لوگ اسی لیے مجھے دیکھتے ہیں نا. آپ یہ دیکھیں, آج تک کسی نے دل داری والی بات نہیں چلی. لوگ یہ کہتے ہیں سب آپ کی بات جو ہے نا درست ہوتی ہے, لوگوں کی توجہ میں ادھر نہیں جانے دیتا. منجن اسٹرانگ ہے میرے پاس.